क्या बताऊं आपको, रोटी मिलना मुश्किल हो रही है। बहू बेटे कहते हैं रोटी नहीं है तुम्हारे लिए, कहाँ जाऊं हम, सड़क पर जाऊं, भीख मांगू जाके। क्या मदद है, भागते हैं मेहरौली जाते हैं दवाई लेने पर, बच्चे कोई सुनते नहीं है, क्या करूं, पैसा नहीं है, पैदल जाना पड़ता, चले गाड़ी पे लोग बिठा के जाते, अंकल जी आप मैं कहाँ जाऊंगा, मैं कहाँ जाऊं बताइए। मेरे साथ क्या मदद, एक फेफड़ा खराब हो चुका है। बात मेरे अजीज़ों अगर कुरान मुक़द्दस की जाए ना, तो कुरान के अंदर जहाँ रब्बी करीम ने अपनी इबादत का हुक्म दिया है, उसके फ़ौरन बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको अपने वालिदैन के साथ में हुस्न सलूक करने का भी हुक्म दिया है, अपने वालिदैन की खिदमत करने का हुक्म दिया है। यार वो बात कितनी अच्छी कही है ना किसी ने, कि दो माँ बाप मिलकर कई बच्चों को पाल दिया करते हैं। अब किसी के पास में 4 हैं, किसी के पास में 5 है, और जब लड़के की पैदाइश होती है ना घर के अंदर, तो बड़ी खुशी का माहौल होता है, बाप भी खुश होता है, माँ भी खुश होती है, और रिश्तेदार भी खुश होते हैं, सारे जो अजीज़ व अकारीब हैं सब खुश हुआ करते हैं। लेकिन जब यही लड़का बड़े हो करके तो उसकी शादी कर दी जाए, और जब ये बड़ा हो जाता है और माँ बाप जब बुज़ुर्ग हो जाते हैं ना, तो जब यही कहता है ना कि तुम्हारे लिए हमारे पास में खाना नहीं है, तुम्हारे लिए हमारे पास में जगह नहीं है कि तुम्हें कहाँ सुलाया जाए, तुम्हारी दवाई के लिए पैसे नहीं है, तो मुझे बताओ एक बाप के दिल पर क्या गुजरती होगी। यानी कई बच्चों को 2 माँ बाप पाल रहे हैं, लेकिन कई बच्चों से मिलकर के माँ बाप नहीं पला करते हैं। यार ऐसी ऐसी वीडियो क्लिप और ऐसी ऐसी चीज़ें जब सामने आती हैं ना, तो मैं ये कहता हूँ कि जो इस तरह के लोग हैं कि जो अपने माँ बाप के हक़ अदा नहीं कर पा रहे हैं, जो अपने माँ बाप की खिदमत नहीं कर पा रहे हैं, उन्हें तो कहीं डूब करके मर जाना चाहिए। अपने आप को मुसलमान भी कहते हो, अपने आप को कहते हो कि तुम अल्लाह के मानने वाले हो और मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मानने वाले हो, और अपने माँ बाप की नाफरमानी कर रहे हो। आओ ज़रा कुरान को उठाकर तो देखो कि अगर तुम्हें अपनी इबादतें भी कबूल करानी है ना, अगर तुम्हें अपनी नमाज कबूल करानी है, तुम्हें अपना रोज़ा, अपना हज, अपनी ज़कात, अपने दीगर आमाल तुम्हें कबूल कराने हैं रब की बारगाह में, तो याद रखना मेरे अजीज़ों, ये उसी वक्त कबूल होंगे जब तुम्हारे माँ बाप तुमसे राज़ी होंगे। तुम इबादतें लेकर के जाओगे, तुम ये नेक आमाल रब की बारगाह में लेकर के जाओगे, लेकिन माँ को मारा होगा, खाना नहीं दिया होगा वक्त पर, बाप के साथ में अच्छा सलूक नहीं किया होगा, दवाई तक के तुमने पैसे नहीं दिए होंगे। अब आप देखें ना इस क्लिप के अंदर क्या है, बाप कितना रो रहा है कि बहू बेटे कहते हैं कि तुम्हारे लिए खाना नहीं है मेरे पास में, हमारे पास में खाना नहीं है, दवाई के लिए पैसे नहीं है। अब बताओ एक बाप एक बुजुर्गी के आलम में जब सांस का मर्ज है तो बाप जाए तो कहाँ जाए, किससे जाकर के अपनी गुर्बत का इजहार करे, किससे जाकर के किसके सामने जाकर के रोए। तो तुम ये समझते हो कि ये तुम्हें सुकून मिल जाएगा, अच्छी जिंदगी तुम गुजार लोगे आज जो तुम अपने वालिदैन के साथ में रवैया करोगे, जो रवैया इख्तियार तुमने कर रखा है अपने वालिदैन के साथ में। याद रखना मेरे अजीजों, एक वक्त वो भी आएगा जब तुम्हारी औलाद ये सब करता हुआ तुम्हें देख रही होगी, तो तुम्हारे साथ में ये मामलात होना ही होना है। ये ना समझना कि तुम्हारे साथ में ऐसा कुछ नहीं होगा, तुमने बाप को घर से निकाल लिया तो तुम ज्यादा बड़े कामयाब हो गए, तुमने अपनी वालिदा को घर से भगा दिया तो तुम ज्यादा बड़े कामयाब हो गए। ओल्ड हाउस में डालना, ओल्ड हाउस में छोड़ देना, ये मजहब इस्लाम के अंदर ये तरीका नहीं है, ये तो दूसरे मज़ाहिब के अंदर है। लेकिन कितने लोग ऐसे हैं कि जो इस तरीके को अपना रहे हैं। क्या तुम जब बच्चे थे तो तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें इसी तरह से छोड़ दिया था? न तुम्हें खाने का शऊर था, न तुम्हें इस्तंजे का शऊर था, न तुम्हें किसी चीज़ का शऊर था। अगर तुम्हें खाना सिखाया, तुम्हें पाक रहना सिखाया, इस्तंजा करना सिखाया, तुम्हें जिंदगी जीने का तरीका तुम्हें बताया, तो वो तुम्हारे वालिदैन थे। अगर वो ना बताते, तुम्हें कहीं छोड़ देते, तो तुम कुत्तों से भी बदतर जिंदगी गुजार रहे होते। और याद रखना, हर गुनाह की सजा आखिरत में मिलेगी। नमाज नहीं पढ़ोगे तो तुम्हें आखिरत में इसका हिसाब देना पड़ेगा, रोज़ा नहीं रखोगे आखिरत में इसका हिसाब देना पड़ेगा, ज़कात नहीं दोगे आखिरत में इसका हिसाब देना पड़ेगा, और बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे अमल हैं। अगर तुम नहीं करोगे जो तुम पर फ़र्ज़ है, वाजिब है, तो तुम्हें आखिरत में इसका हिसाब देना पड़ेगा। लेकिन अगर तुम अपने वालिदैन के साथ में अच्छा सलूक नहीं करोगे, वालिदैन के हुकूक अदा नहीं करोगे, उनकी नाफरमानी करोगे, तो इसकी सज़ा तुम्हें दुनिया में ही मिलना है। तुम उस वक्त तक नहीं मर सकते हो जब तक तुम्हें उसकी सज़ा दुनिया में नहीं मिल जाएगी।
اللہ اکبر کبیرہ۔ میرے عزیزوں، غور کرنے کی ضرورت ہے، اس بات پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ تم نے مقام ہی نہیں سمجھا، اہمیت ہی نہیں جانی تم نے اپنے والدین کی۔ آؤ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھو۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر بیٹھ کر کے آقا رو رہے ہیں۔ صحابہ آئے عرض کی، یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم، تو روتے ہوئے کو ہنسانے کے لیے آئے ہیں؟ یا رسول اللہ آپ کو کس چیز نے رلا دیا ہے، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ میرے آقا فرماتے ہیں کہ آج مجھے اپنی ماں کی یاد آ گئی ہے، میں اس لیے رو رہا ہوں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ میری ماں اگر پکارتی تو میں مصلی چھوڑ دیتا اور اپنی ماں کی بات کو جا کر کے پہلے سنتا۔ ماں باپ کیسے بھی ہوں، کتنے بھی گناہ گار ہیں یار، ماں باپ اگر کافر بھی ہے نا تو ان کا ادب کرنا، ان کا احترام کرنا، ان کے حقوق ادا کرنا تمہارے لیے ضروری ہے۔ وہ ان کا حساب وہ خود دیں گے، لیکن وہ تمہارے ماں باپ ہیں، تمہارے والدین ہیں، تمہارے پیرنٹس ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کوئی کتنا بھی بڑا کروڑ پتی ہے، کوئی کتنا بھی بڑا ارب پتی، آج آپ دیکھیں آپ کو سفید لباس میں کتنے لوگ آپ کو مسجد کے اندر ایسے مل جائیں گے جو 5 وقت نمازی ہیں، 5 وقت میں آپ کو نظر آ جائیں گے، اچھا لباس پہنے ہوئے ہیں، لیکن گھر جا کر کے دیکھو گے آپ تو ان کے ماں باپ ایک ایک روٹی کو ترس رہے ہیں، کیونکہ بھائیوں میں لڑائی ہے کہ جب یہ نہیں کھلاتا تو میں کیوں کھلاؤں گا، جب بڑا والا نہیں کھلاتا تو میں کیوں کھلاؤں گا، جب چھوٹا نہیں رکھتا تو میں کیوں رکھوں گا۔ یاد رکھنا سب کو اپنی اپنی قبر میں جانا ہے، بڑا چھوٹے کی قبر میں نہیں جائے گا بچانے کے لیے، چھوٹا بڑے کی قبر میں نہیں جائے گا بچانے کے لیے۔ کوئی نہیں کھلاتا نہ کھلائے، لیکن آپ کھلائیں، اور اس لیے نہیں کہ دنیا والے کیا کہیں گے، دنیا والے کی وجہ سے میں کھلا رہا ہوں۔ آپ اپنی آخرت کو کامیاب بنانے کے لیے اپنے والدین کی خدمت کریں۔ ماں باپ کی فضیلت، ماں باپ کا مقام، والدین کا مرتبہ بہت بڑا ہے، ان کا دل نہ دکھائیں، کیونکہ جتنی جلدی اولاد کے حق میں والدین کی دعا قبول ہوتی ہے نا میرے عزیزو، اتنی ہی جلدی بد دعا بھی قبول ہو جایا کرتی ہے۔ اس لیے تو کہا گیا کہ کوئی ماں باپ اپنی اولاد کو بد دعا نہ دے، کوئی ایسا جملہ نہ کہیں اپنی زبان سے کہ جس کی وجہ سے تمہاری اولاد کی زندگی خراب ہو جائے۔ یا ماں باپ تو کچھ بھی نہ کرے نا، یعنی جب باپ بوڑھا ہو جاتا ہے تو آپ نے پھر گھر سے نکال دیا، آپ کے پاس میں کھانا نہیں ہے ان کو دینے کے لیے، لیکن ایک باپ کی زندگی پر کبھی غور کیا، کبھی توجہ کی؟ آج تم نوکری پیشہ ہو، آج تم اچھا لباس پہنے ہوئے ہو، اچھا مکان ہے، کامیاب ہو گئے ہو، لیکن اس کامیابی کے پیچھے ماں باپ نے جو دنوں رات ایک کیے ہیں، والد نے جو اپنا پسینہ بہایا ہے، کہ تم نے اس پر کبھی غور کیا ہے؟ والد کے ایک پسینے کے قطرے کا بھی حساب نہیں دے سکتے ہو۔ آج تم وی آئی پی ہو گئے، آج تمہارا مکان وی آئی پی ہے، تمہارے فرینڈز وی آئی پی ہے، تمہارا جو فرینڈ سرکل ہے وہ وی آئی پی لوگ ہیں۔ آج تو یہ ماحول ہے میرے عزیزوں کہ ماں باپ کو ماں باپ بتانے کے لیے تیار نہیں ہیں لوگ، کہ وہ وی آئی پی ہو گئے، ان کے دوست احباب وی آئی پی ہیں، ان کا فرینڈ سرکل جو ہے وہ سارے وی آئی پی لوگ ہیں۔ ماں باپ وی آئی پی نہیں ہے، وہ سادہ مزاج ہے، سادے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، یہ ماحول ہو چکا ہے۔ تو کتنا بھی بڑا کوئی کروڑ پتی، ارب پتی، لعنت ہے اس کی ایسی دولت پر، لعنت ہے اس کے ایسے عہدے پر، ترقی پر، کامیابی پر کہ جو اپنے ماں باپ کی خدمت نہیں کر سکتا۔